यसु नासरी के खूबसूरत जलाली मीठे और मुबारक नाम में आप सब के लिए ढेरों दुआएं और नेक तमन्नाएं। मैं हूँ शगुफ्ता नसरीन और प्रोग्राम है कैथलिक बुनियादी मसीही तालीम में मुकाशफा की किताब की तशरीह और तफसीर। नाज़रीन, आज हम आपके सामने मुकाशफा की किताब और उसका बाब नंबर 15 और उसका हिस्सा अव्वल की तशरीह और तफसीर पेश करेंगे। इस तशरीह और तफसीर में मेरी मदद और रहनुमाई फ़राहम करने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं मुबशर अंजील साबर सैमुअल साहब। बाबू जी, मैं आपको कैथलिक टीवी के स्टूडियो में खुशामदीद कहती हूँ। शुक्रिया। नाज़रीन, आज हम मुकाशफा की किताब बाब नंबर 15 उसका पहला हिस्सा जो है उस पर हम गौर व खौस करेंगे। इस बाब में हम ख़ुसूसी तौर पर देखेंगे वो मसीही, वो शहीद जो यसु मसीह के लिए, ईमान के लिए, यसु मसीह की गवाही की खातिर जो हैं वो दुख उठाते हैं। लेकिन इस बाब में हम देखेंगे उनकी पाकीज़गी की हालत, यानी वो मसीही जिन्होंने कैसर परस्ती, शैतान परस्ती, बुत परस्ती नहीं की थी और उस हवान की पूजा नहीं की थी, उस अदद और रोमन हुकूमत के मातहती जो है वो कबूल नहीं की थी, बल्कि उन्होंने अपनी जान कुर्बान की, अपनी जान को भी दरेग ना किया और ईमान को संभाले रखा। तो इस बाब में जो है वो हम देखेंगे कि किस तरह से वो सुरखरू होते हैं, उनको जलाल मिलता है, उनको अजर मिलता है। तो इसलिए ये किताब बिलखसूस पहली सदी में उन तमाम शहीदों के लिए, अज़ा रसानियों में गुज़रने वाले लोगों के लिए, अज़ा रसानियाँ बर्दाश्त करने वाले लोगों के लिए, लेकिन जिन्होंने अपनी जान तक का नजराना दे दिया लेकिन ईमान की गवाही उन्होंने दी, हम उनको खराज तहसीन पेश करते हैं। ये किताब भी उनको खराज तहसीन पेश करती है बिलखसूस। और बिलअमूम ये किताब जो है वो तमाम मसीही ईमानदारों के लिए है कि खा जुल्म, खा तारीकी, खा शैतानी शिकंजे फंदे कितने ही मजबूत हमें दिखाई क्यों ना दें, लेकिन ये सब के सब पसपा होने वाले हैं, मिटने वाले हैं, क्योंकि खुदा हम में मौजूद होकर हमें इंसानी सूरत में फ़तह बख्शता है कि हम इन तमाम मंसूबों को अपनी रास्तबाजी से पसपा कर सकते हैं और इस पर गालब आ सकते हैं। तो आएँ हम बाब नंबर 15 जो है उसका आगाज़ करते हैं। मैडम, हम सब के लिए बाब नंबर 15 उसकी पहली आयत पढ़ेंगे। जी शुक्रिया। हफ्त आफात के फरिश्ते। फिर मैंने आसमान में एक और बड़ा और ताजुब अंगेज़ निशान देखा, यानी ये कि 7 फरिश्ते 7 पिछली आफतों को लिए हुए हैं, क्योंकि इन पर खुदा का कहर ख़त्म होता है। यहाँ हम बाइबल में देखते हैं कि ब्रैकेट में हफ्त आफात फरिश्ते लिखा हुआ है, तो यहाँ पर जो है वो हफ्त आफत के फरिश्ते होना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब हम फ़ारसी को देखते हैं तो फ़ारसी में जब गिनती जो है वो आती है तो उसके बाद जो है वो हमेशा सीगा वाहिद जो है वो इस्तेमाल होता है। तो इसलिए यहाँ पर असल में आना चाहिए हफ्त आफत के फ़रिश्ते, लेकिन उर्दू में 7 आफतों के फ़रिश्ते ये ठीक है। फिर मैंने आसमान में एक और बड़ा ताज्जुब अंगेज़ निशान देखा, यानी ये 7 फरिश्ते 7 पिछली आफतों को लिए हुए हैं, क्योंकि इन पर खुदा का कहर ख़त्म होता है। 7 जो कि कामलियत का अदद है, और 7 फरिश्ते जो हैं यहाँ पर मुकर्रब फरिश्ते हैं, यानी वो फरिश्ते जो हमेशा खुदा की हजूरी में खड़े रहते हैं। इनका ज़िक्र हम पहले भी सुन चुके हैं कि ये खुदावंद खुदा के हजूर हमेशा खड़े रहने वाले मुकर्रब फरिश्ते हैं। हजूरी के फ़रिश्ते भी इन्हें कहा जाता है। हजूरी के फ़रिश्ते 7 पिछली आफतें लिए हुए हैं। 7 जो है हम जानते हैं कि ये कामलियत का अदद है, ये मुकम्मल और कामलियत के मायने देता है, यानी मुकम्मल पिछली जो आफतें हैं उनको लिए हुए खड़े हैं, यानी पिछला जो कहर है वो पूरा कहर है, पिछला जो गज़ब है वो पूरे का पूरा कामल गज़ब है, क्योंकि इन 7 आफतों यानी
खुदा का कहर इन 7 आफ़तों में मुकम्मल होता है, कामिल सूरत इख्तियार करता है, तो ये मुकम्मल तौर पर 7 फरिश्ते जो हैं वो पिछली 7 आफ़तों के कहर को लिए हुए खड़े हैं, जिनमें खुदा का कहर जो है वो मुकम्मल होता है। आयत नंबर 2। और मैंने आग से मिले हुए शीशे का एक समुंदर देखा, और जो उस हैवान और उसकी मूरत और उसके नाम की अदद पर गालिब आए थे, वो उस शीशे के समंदर पर खुदा के बरबत लिए खड़े थे। मैंने आग से मिले हुए शीशे का एक समंदर देखा। तो हम जानते हैं कि आग जो है ये साफ़ करने का बहुत बड़ा ज़रिया है। जैसे हम देखते हैं कि सोना जो है उसको आग में डाला जाता है तो वो कुंदन बन जाता है, यानी उसमें सारी मैल कुचैल जो है वो ख़त्म हो जाती है। तो मसीह जो हैं वो भी साफ़ किए जाते हैं, साफ़ किए गए हैं, साफ़ हो गए हैं। वो आग यानी दुख उठाने से भी साफ़ किए गए हैं, और शीशे की तरह वो पाक और साफ़ हैं। वो रूह कुद्दस यानी आग से भी साफ़ किए गए हैं। और जो उस हैवान और उसकी मूरत और उसके नाम के अदद पर गालिब आए थे, यानी ये वो मसीही हैं जिन्होंने इब्तदाई दौर में दुख उठाए, लेकिन इन दुखों के सबब से, इन अज़ीतों के सबब से, इन एज़ार सानियों के सबब से वो पाक किए गए हैं। ये दुख उनके लिए इस आग का काम करते हैं, और इस आग से मुराद खुदा का फ़ज़ल भी है, खुदा का रूह भी है कि वो अपने दुखों के सबब और खुदा की अपने अंदर मौजूदगी के सबब जो हैं वो पाक किए गए हैं, वो साफ़ किए गए हैं। यानी जिन मसीहों ने कैसर परस्ती नहीं की, कैसर के बुत के सामने सिजदा नहीं किया, शैतान परस्ती नहीं की, शैतानी कामों को रद्द किया और बुत परस्ती नहीं की, उनके ख़याली देवी देवताओं को अपना खुदा नहीं माना, और रोमन हुकूमत की माहतती जो है वो कबूल नहीं की थी। असल में वो जो हैं वो उस शीशे के समंदर पर खुदा के बरबत लिए खड़े थे, यानी खुदा के वो लोग जो शहीद हुए, जिन्होंने एज़ार सानी बर्दाश्त की, एज़ार सानियों से गुज़रे, वो एज़ार सानियों के दुख पाने के सबब से साफ़ और शफाफ हो गए थे। और नतीजतन इसका ये था कि वो खुदा के बरबत लिए हुए थे। खुदा के बरबत यानी वो बरबत जिनको बजाकर खुदा की हम्द की जाए, जिनको बजाकर खुदा की तारीफ़ की जाए, जिनको बजाकर खुदा को मुबारक कहा जाए, जिनको बजाकर खुदा की सताइश की जाए, जिनको बजाकर खुदा की पाकीज़गी की गवाही दी जाए, तो वो बरबत लिए हुए वो खड़े हैं। हाँ जी, आयत नंबर 3। और वो खुदा के बंदे मूसा का गीत और बर्रे का गीत ये कहकर गाते थे कि ऐ खुदावन, खुदाए कादर मुतलिक, तेरे काम अजीम और अजीब हैं। ऐ कौमों के बादशाह, तेरी राहें रास्त और दुरुस्त हैं। हाँ, तो हम देखते हैं इस आयत में, और वो खुदा के बंदे मूसा और बर्रे का गीत ये कहकर गाते हैं। अगर हम देखना चाहें मूसा का गीत तो हम देख सकते हैं, मुलाहजा हो खुरूज की किताब उसका 15वां बाब 1 से 21वें आयत तक आप पढ़ सकते हैं। मैडम जी हमारे लिए चंद एक आयत जो हैं वो पढ़ेंगी। खरूज की किताब उसका 15वां बाब 1 से 21वें आयत। जी, 15वें बाब की 1 से लेकर मैं 4 आयतें पढ़ूंगी, बाकी आप खुद इसकी पढ़ सकते हैं। उस वक़्त मूसा और बनी इसराइल ने ये नगमा गाया और बोले, मैं नगमा गाऊंगा खुदावंद का कि जल जलाला। दोनों घोड़े और गाड़ी को समंदर में फेंक दिया। मेरी ताकत और क़ुव्वत खुदावंद है, वो मेरा मुखलिस ठहरा। यही मेरा खुदावंद है, मैं उसकी सना करूँगा। मेरे बाप का खुदा यही है, मैं उसकी हम्द गाऊँगा। खुदावंद जंगजू है, उसका नाम खुदावंद है। फ़िरौन की गाड़ी और लश्कर भी समंदर में डाल दिया, और उसके चुनीदा
सरदार बहरे कुलज़म में गर्क हुए। तो हम देखते हैं कि खुदा के बंदे मूसा का गीत जो इसराइल कौम ने लाल समंदर पार करके गाया था, यानी वो मिस्र की रहाई के बाद जो गीत गाया वो ही असल में बर्रे का गीत भी है, यानी शैतान की ग़ुलामी से निजात पाना। मसीही इस दुनिया का बहरा कुलज़म पार करते हैं। मसीही इस दुनिया में तमाम उन शिकंजों को पार करते हैं जो शैतान मसीही उम्मत के लिए खोले रखता है, मुख्तलफ़ तौर तरीक़ों से, वर्गलाने से और इब्तदाई सदी में दुखों और अज़ीतों एज़ार सानियों के ज़रिए से। तो ये मसीही उम्मत जो है, ये मसीही उम्मत के लिए बहरा कुलज़म है और वो बहरा कुलज़म को पार करते हैं। जिस तरह इसराइल के पीछे फ़िरौन का लश्कर था, इसी तरह मसीहों के पीछे जो है वो शैतान, उसके एजेंट और उसके करिंदे और उसके हाथ के आलाकार इंसान जो हैं वो हैं, ताकि बर्रे की उम्मत को हलाक कर दें, यानी बर्रे की उम्मत को इस दुनिया में अज़ियत बख्शें और उन्हें वर्ग लाकर अपने साथ मिलाकर उन्हें उस हलाकत का फ़र्जंद बनाएं। तो ये वो शिकंजे और फंदे हैं जिनको बहरा कुलज़म कहा गया है और मसीही उम्मत जो है इस बहरा कुलज़म से गुज़रती है। लेकिन मसीही इस दुनिया के लाल समंदर को पार कर जाते हैं। ये हमारा ईमान है कि खुदा हमारे साथ है और हम उसके रूह के फजल से इस बहरा कुलज़म को पार कर जाते हैं और इनको हलाक करने के आरज़ूमंद खुद हलाक हो जाते हैं। इनको फंदों में फंसाने वाले खुद जो हैं वो खुदा के कहर और गज़ब का निशान बनते हैं। उन पर खुदा की 7 आफ़तें आती हैं। तो ये मैंने आपको बताया कि देखें, बिलखसूस इब्तदाई उन ज़ालमों और उन तमाम शैतान के एजेंटों पर ये आफ़तें आ रही हैं जिन्होंने हर तरह से यीशु मसीह बर्रे के गवाहों को मिटाना चाहा और बिलअमूम दुनिया के आखिर तक जो भी शैतान का आलाकार बनकर इन सच्चाइयों को मिटाना चाहता है, इनकी मुखालफत करता है, वो भी इसी गज़ब का निशान बनेगा। बर्रे के बंदे लाल समंदर को पार करके मूसा वाला गीत गाते हैं। जो बर्रे की फ़तह का गीत है वो ये गीत है, ऐ खुदावंद खुदाए कादर मुतलिक, तेरे काम अजीब और अजीम हैं। ऐ कौमों के बादशाह, तेरी राहें रास्त और दुरुस्त हैं। ये है बर्रे का गीत। जैसे मूसा के वक्त इसराइल कौम ने गीत गाया, तो ये बर्रे का गीत है जो बहरा कुलज़म शैतान के हथकंडों और फंदों से गुज़र कर खुदा के हजूर बरबत बजाकर खुदा के लोग जो हैं वो गीत गाते हैं। ऐ बेहद कुदरत वाले खुदावंद खुदा, तेरे काम अजीब हैं और बहुत ही बड़े काम हैं कि तूने इतनी बड़ी कौम से अपनी कौम को रहाई दी, इतनी बड़ी ताकत से उनको रहाई दी, उनके तमाम फंदों को तूने तोड़ा। ये अजीब काम था, बड़ा काम था और मसीहों को नजात देने का काम था। इससे भी बड़ा और अजीब काम है, ऐ सब इंसानों के बादशाह, तेरी राहें, तेरे काम सीधे और दुरुस्त हैं, क्योंकि वो इंसान की बहाली के काम हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि हमने ये पहली 4 आयात में देखा कि बेशक इस दुनिया के अंदर हम अपने ईमान के सबब से धधकारे जाते हैं, पसपा होते हैं, बहुत सी कुव्वतें और ताकतें हमें पसपा करना चाहती हैं, लेकिन खुदा जो मुर्दों में से जी उठा, जो ज़िंदा खुदा है और जो हर लम्हा हमारे साथ है, जो हमारी ज़िंदगी में बसा हुआ है, हमारी सांसों में बसा हुआ है, हमारे ख़्यालों में बसा हुआ है, हमारे नज़रियात में बसा हुआ है और वो हमारी पूरी शख्सियत में बसा हुआ है।
خدا کے پاک روح کے سبب سے، خدا کے پاک فضل کے سبب سے وہ ہمیں دعوت دیتا ہے، وہ ہمیں بلاتا ہے، وہ ہماری تربیت کرتا ہے، وہ ہمارے ایمان میں ہمیں تجدید بخشتا ہے تاکہ ہم اس کے ساتھ جی اٹھے، یسوع مسیح کے ساتھ عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں رہیں، کیونکہ جہاں پر ہمارا یسوع ہے وہیں پر ہم ہوں گے، جہاں پر ہمارا مسیح ہے وہیں پر ہوں گے، لیکن ہم نے اس بحرہ کلزم سے گزرنا ہے، فتح مندی کے ساتھ گزرنا ہے۔ اور اس میں فتح مندی کیسے حاصل ہوگی، اس کا عملی کردار کیا ہوگا، عملی اعمال کون سے ہیں، یعنی ہمارے رویے، ہماری باتیں، ہمارا کردار اور ہمارے لفظوں کی قدرت جو ہے وہ ہمیں فتح بخشتی ہے۔ یعنی جو کچھ ہم دنیا میں بدی ہے، لیکن ہم بدی کو دیکھنے والے نہیں ہیں، دنیا میں بدی ہے لیکن ہم بدی کو سننے والے نہیں ہیں، دنیا میں بدی ہے لیکن ہم اس کے شریک نہیں ہیں، بلکہ ہم نے خدا کے جلال اور اس کے کاموں کو اس قدر بڑھانا ہے کہ بدی خود بخود کم ہوتی چلی جائے، تاکہ ہم اس دنیا میں خدا کی بادشاہی کو قائم کریں اور ان جلالی کاموں کے سبب سے ہم عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں رہتے ہوئے جلال تک پہنچ سکیں۔ شکریہ۔ ہم دیکھتے ہیں آیت نمبر 4۔ جی، اے خداوند، کون تجھ سے نہ ڈرے گا اور تیرے نام کی تمجید نہ کرے گا، کیونکہ تو ہی اکیلا قدوس ہے اور سب قومیں آ کر تیرے آگے سجدہ کریں گی۔ تو اس آیت میں ہم چوتھی آیت میں دیکھتے ہیں کہ اے خداوند، کون تجھ سے نہ ڈرے گا۔ اگر اس میں ہم حوالہ دیکھنا چاہیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں ارمیہ نبی کا صحیفہ، اس کا 10واں باب، اس کی 7ویں آیت میں کہ اے خداوند، کون تجھ سے نہ ڈرے گا، کیونکہ تو قوموں اور امتوں اور اس کائنات کا خدا ہے، خالق ہے۔ تو آئے ہم یہ حوالہ دیکھتے ہیں، ارمیہ نبی کی کتاب، اس کا 10واں باب۔ اے قوموں کے بادشاہ، کون تجھ سے نہ ڈرے گا، کیونکہ یہ تیرے شایان ہے، کیونکہ قوموں کے تمام دانشمندوں کے درمیان ان کی کسی مملکت میں کہیں تیرا نظیر نہیں ہے۔ اے خداوند، ہر ایک تجھ سے ڈرتا ہے، ڈرنا ہوگا۔ یہ جو برے اور شیطان کے لوگ ہیں، سب کو ماننا پڑے گا، تیری قدرت کو ماننا پڑے گا، کیونکہ وہ سچ ہے، ایک حقیقت ہے۔ خواہ نیک ہو خواہ برا، سب کو ماننا پڑتا ہے کہ خداوند خدا ہم سب کو سزا دینا جانتا ہے، کیونکہ صرف وہی پاک ہے جو اپنی ذات سے پاک ہے، وہ صرف اور صرف خدا ہے۔ جو بذات خود نیک ہے وہ خدا ہے۔ اس لیے یسوع مسیح ایک جگہ پر فرماتے ہیں صرف ایک ہی نیک ہے، یعنی خدا۔ اگر ہم دیکھنا چاہیں تو مقدس مرکز کی انجیل، اس کا 10واں باب، اس کی 17 سے 18ویں آیت میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ ایک ہی پاک ہے، یعنی وہ خدا ہے۔ تو اس حوالے کو ہم دیکھ لیتے ہیں تاکہ ہم اور اچھے طریقے جو ہے وہ سمجھ سکیں۔ تو میڈم جی ہمارے ساتھ نکالیں گی مقدس مرکز کی انجیل، اس کا 10واں باب، اس کی 17 اور 18ویں آیت۔ اور جب وہ نکل کر راہ میں آیا اور ایک شخص اس کی طرف دوڑا آیا اور اس کے آگے گھٹنے ٹیک کر اس سے پوچھا کہ اے نیک استاد، میں کیا کروں تاکہ ہمیشہ کی زندگی حاصل کروں؟ یسوع نے اس سے کہا کہ تو مجھے نیک کیوں کہتا ہے؟ کوئی نیک نہیں مگر ایک، یعنی خدا۔ تو اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے، یعنی مقدسہ مریم اور فرشتوں اور انسانوں اور یسوع مسیح کی انسانیت کی نیکی بھی خدا سے حاصل ہوئی ہے۔ جو اپنی ذات سے نیک ہے وہ صرف خدا سے ہے، کیونکہ خداوند خدا ہی اکیلا قدوس ہے، صرف تو ہی اکیلا نیک اور پاک ہے، اور سب قومیں آ کر تجھے سجدہ کریں گی۔ تو میں یہاں پر تفصیلاً بتانا چاہتا ہوں تاکہ ہم اچھے طریقے سے سمجھ سکیں، غلط فہمی کا شکار نہ ہوں۔ ایک ہی ذات پاک ہے اور وہ خدا کی ذات ہے۔
اس لیے اگر فرشتوں کی پاکیزگی ہے تو وہ اسی ذات سے حاصل شدہ پاکیزگی ہے. اگر مقدسہ مریم کی پاکیزگی ہے، ہم ایمان رکھتے ہیں کہ مقدسہ بے داغ حمل میں لی گئی، تو یہ پاکیزگی بھی خدا کی ذات سے ہی پاکیزگی ہے. خدا جو ہے وہ پاک اور پوتر ہے، لیکن خدا کا کلمہ جو خدا کی ذات ہے جب انسان کی ذات لیتا ہے تو ہم جانتے ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ یسوع مسیح میں دو ذاتیں ہیں. ایک کہ وہ الہی طور پر مکمل خدا ہے، اور دوسرا وہ مقدسہ مریم سے پیدا ہوا اور وہ کامل انسان ہے. دونوں ذاتیں ہیں. تو اس لیے یسوع مسیح میں جو انسانی ذات ہے اس کی جو پاکیزگی ہے وہ بھی کلمے اور خدا سے ہے، کیونکہ پاکیزگی کا سرچشمہ وہی ہے. اس لیے جب یسوع مسیح یہاں کہتے کہ ایک ہی پاک ہے یعنی خدا، تو اس کا مطلب کہ خدا کی ذات ہی واحد پاک ذات ہے، اور اس جہان کو ملنے والی پاکیزگی جو ہے وہ صرف اور صرف خدا ہی سے ملتی ہے. کیونکہ انسان نے گناہ کیا اور یہ گناہ ساری نسل انسانی میں سرایت کر گیا، اور اس سبب سے ساری کائنات میں انسان جو ہے وہ گناہ کی زد میں آیا. لیکن جب انسانی ذات کو گناہ کی زد سے بچایا گیا تو یہ بھی خدا کی قدرت سے ہوا. اگرچہ انسانی ذات میں پاکیزگی جو گناہ سے مبرہ ہونے کا فضل جو ملا، پاکیزگی اور قدرت جو ملی، تو وہ بھی خدا سے ہی ملی. جب انسان کی ذات کو کلمہ متجسد کے سبب سے قبول کیا گیا تو یسوع مسیح کی صورت میں ہم دیکھتے ہیں کہ انسان کو پاکیزگی ملی، اور یہ بھی خدا کے سبب سے ملی ہے. تو اس لیے یہاں پر مقدس یوحنا جو ہیں یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ پاکیزگی کا سرچشمہ ایک ہی ہے اور وہ خود خدا ہے. اور یسوع مسیح جب یہاں پر کہتے ہیں کہ ایک ہی پاک ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ یسوع مسیح اپنی ذات میں پاک نہیں ہے. یسوع مسیح اپنی ذات میں پاک ہے، کلمے کی ذات کے سبب سے پاک ہے. وہ انسانی جسم رکھتے ہوئے پاک ہے کیونکہ اس میں کوئی گناہ نہ پایا گیا. لیکن یہ جو پاکیزگی حاصل ہوئی ہے یہ خدا ہی کی ذات سے پاکیزگی ہے، اور یسوع مسیح جو ہے وہ خود خدا کا کلمہ ہے، اور اس کے سبب سے یہ سارے جہان کو پاکیزگی ملتی ہے. ایک تو یہ سب قوموں میں سے مسیحی ہوتے ہیں، جو مسیحی لوگ ہیں یہ تمام قوموں میں سے مسیحی مذہب کی طرف آتے ہیں، یسوع مسیح کی طرف آتے ہیں، یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں. اس لحاظ سے بھی سب قومیں تیرے آگے سجدہ کریں گی، اور اس لحاظ سے بھی سب قومیں سجدہ کریں گی، خواہ پیار سے خواہ خوف سے. سب کو تیری عظمت تسلیم کرنا پڑے گی. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ جب نینوا شہر میں جو ہے وہ یونس نبی تبلیغ کے لیے جاتا ہے اور کہتا ہے کہ 40 دن کے بعد نینوا تباہ ہو جائے گا، تو وہ اسرائیلی نہیں تھے، وہ خدا کے نبیوں پر ایمان لانے والے نہیں تھے، بلکہ انہوں نے یہ دیکھا، انہوں نے کہا کہ اسرائیل کا خداوند خدا بہت قوت والا خدا ہے، بہت طاقت والا خدا ہے. اس لیے آؤ ہم اس کے سامنے سر نگو ہو کر روزہ رکھیں. تو اس لیے وہ اس کی عظمت کے سبب سے، اس کی قدرت کے سبب سے قومیں جو ہیں وہ تیری قدرت کو مانیں گی اور تجھے سجدہ کریں گی. خدا کو سجدہ کرنا خدا کی عظمت تسلیم کرنا ہے، اس کی قدرت کو تسلیم کرنا ہے، اس کی ذات کو تسلیم کرنا ہے. تو سب کو خدا کی بڑائی تسلیم کرنا پڑے گی. سارا جہان جو ہے اس کو خدا کی ذات اور خدا کی قدرت کو ماننا پڑے گا. کیوں؟ کیونکہ اسی نے سب کچھ پیدا کیا ہے، اسی کے سبب سے سب کچھ قائم ہے. کیونکہ تیری صداقت سب پر ظاہر ہوگی جب خدا عدالت کرے گا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ سب کو معلوم ہو جائے گا کہ خدا سچا ہے، ہم جھوٹے ہیں. جو کچھ خدا نے کہا وہ سب کچھ سچا تھا اور ہم ہی جھوٹے ہیں. تو اس لیے ہم اس سارے آخر میں
چند ایک حوالہ جات دیکھتے ہیں اور پھر ہم اس سارے ماحول کو، خدا کی قدرت کو سمجھ سکیں گے۔ تو ہم چند ایک حوالہ جات جو ہیں وہ دیکھتے ہیں۔ اشعیاء نبی کی کتاب، اس کا دوسرا باب، اس کی 2 سے 4، لیکن میں میڈم سے کہوں گا کہ ہم ایک ایک آیت پڑھیں گے۔ دوسرا باب، اس کی دوسری آیت، تو ویسے آپ لوگ جو ہیں وہ 2 سے 4 تک پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے پاس صرافین کھڑے تھے، ہر ایک کے 6 پر تھے، 2 سے وہ اپنے منہ کو چھپاتا اور 2 سے اپنے پاؤں کو ڈھانپتا اور 2 سے اڑتا تھا۔ ہاں، اس کے بعد ہم دیکھ سکتے ہیں 11واں باب 10ویں آیت۔ اس روز یسی کو، اس جڑ کو جو امت کے لیے جھنڈے کی طرح قائم ہے، غیر قومیں تلاش کریں گی اور اس کی جائے سکونت جلیل ہوگی۔ تو اس کے علاوہ ناظرین آپ اور بھی پڑھ سکتے ہیں اشعیاء نبی، اس کا 55 باب 4 سے 5 آیت تک، پھر 60 باب اس کی 30 آیت، پھر 66 باب اس کی 18ویں آیت۔ تو اس میں ہم ان حوالہ جات میں جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں کہ خدا کس قدر پاک ہے اور اسی سے ہمیں ساری پاکیزگی حاصل ہے، کس قدر وہ قدرت والا ہے، اور سب کو اس کی قدرت جو ہے وہ قبول کرنا ہوگی، ماننا پڑے گی، تسلیم کرنا پڑے گی۔ شکریہ جی، شکریہ بابو جی۔ بابو جی، ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں کہ آپ خدا کے کلام کے بھیدوں کی تشریح و تفسیر جو ہے بہت خوش اسلوبی سے ہمارے ناظرین کے لیے تیار کر کے لاتے ہیں۔ ناظرین، آپ جب ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں اور شیئر کرتے ہیں تو اس بات کا ثبوت دیتے ہیں کہ آپ خدا کو اور خدا کے کلام کو بہت پیار کرتے ہیں۔ اس پیار کو مزید بڑھاتے رہیے اور ہمارے پروگرام کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ خدا ہم سب کو ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔